अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं तुम्हारा बिरा मलिक हमीद हाजिर सी गया दोस्तों की खिदमत में। उम्मीद है सारे दोस्त अब आप ठीक हो सन। जी दोस्तों, ये वकूआ 22 तारीख का है इस महीने की जी पिछली गुजरी है ना। तो ये 22 तारीख को गुजरा वाले ये वकूआ पेश थी है। एक औरत आई जिंदी उम्र तकरीबन 50-55 साल उम्र आई उसकी। उसकी जी जिंदगी भर की जमा पूंजी आई वो उस बैंक की जमा करावनी आई। साकबा बीबी ना है उस औरत का। भाई बैंक मैं अपना अकाउंट खुला के इसको जमा करावा। उस दमाद आखे हमजा रागिब उसका ना है। उस आखे अमा हालात बड़े खराब हैं, सवेरे मैं थोड़े नाल जुलसा ते वन के बैंक च जमा करा देस। मेरे को कार है, कार ते लगे वैसू तसली ना। उस एतमाद किया भी मेरा दमाद है, मेरा बेटा है, ते कोई मसला को नहीं, मैं इस नाल लगी वैसा। इत्थों हुण जिहड़ा उसदा दमाद आई हमजा रागिब, उसके दिल च फतूर आ गई। उस अपने दो दोस्तों नाल राबता किया। एक दा नां खबर आई, बे दा नां अमान आई। उन्हां को सारी सूरत हाल दसी सी। उन्हां को ये भी दसस कि असां किहड़े रस्ते नाल आसूं ते तुसां अगों वारदात करनी है। सवेरे थी है उसको अपनी सस को कार बहायस ते जड़ा पैसा वाला बैग आई उसको कार की पिछली सीट ते रखा जा। जिमें अपने दोस्तों नाल प्लान बनाया जी, उन्होंने दसाया कि पिछली सीट के उत्ते बैग पियो सी, दरवाजे भी लाक को ना हो। जेड़ा रस्ता दसा होया है रस्ते ते कार को घिन के गए। अगू उनके दो दोस्त जो डाकू हैं वो अगू रिवाल्वर घिन के फिर गए। उस कार रोकी है। एक बंदा उनके कन पट्टी के उत्ते रिवाल्वर रख के खड़ा रही है। बिया बंदा जड़ा है उस पिछला गेट खोला है। गेट खोल के पैसा वाला बैग चाहे ते फरार थे गए। दो है 15 ते कॉल की ने, पुलिस आ गई है। सारा वकूआ उन्हें डिठा है ते हरकत तो सुकनात मशकूक हैं हमजा रागिब दियां, जड़ा उस साकबा बीबी का दामाद आई। उनकी जेडे हरकत तो सुकनात डिठी ने उन्हें आखा ये बंदा मशकूक है। बहरहाल पुलिस उसको थाने ते घिन गई है ते अपना रिवायती तरीका जेड़े इस्तेमाल किया ने तो उस दसा भी वाकई भी डकैती असां की है। मेरे नाल दो दोस्त बे भी हैं जेड़े वो दोस्त सारे उन्होंने भी गिरफ्तार किया ने। उस तो बाद 20 लाख रुपया उसके दमाद को बरामद थी है हमजा को। 15-15 लाख रुपया जेड़े दो उसके साथी हैं अमान ते खबर, 15-15 लाख रुपया उन्हें तकसीम किया है। 3 लाख उन्होंने को बरामद थी है, 20 लाख रुपया हमजे को बरामद थी है। तो दोस्तों एक कितनी वड्डी ज्यादती है जी सस है मां की जाति होंगी है। इसका यकीन करो कि बहुत बड़ा एहतराम करना चाहिए इंसान को। एक वालदैन अपनी बच्ची जवान करते उन्होंने दिल का टुकड़ा होता है बच्चे, वो अपने दिल का टुकड़ा थोड़े हवाले कर देना ताकि तुसा अपनी अफजाइश नस्ल कर सको।
یہ احسان تساں انہاں دا لہاون دا بھی نہیں وے، یہ جیاں ہستیاں نال تساں اگر دھوکھا کرو تو انہاں کو لٹ گنو، یہ کوئی اچھی گل تو نہیں۔ بہرحال اس دی حق حلال دی کمائی ہے، اللہ پاک کرم کیتا ہے، ٹریس تھی گئن، ظالم لوگ نپے گئن۔ اللہ پاک یہ جائیں درندہ کو ہر مسلمان کو محفوظ رکھے۔ یہ لالچی قسم دے لوگ ہیں، انہاں کو قرار واقعی سزا دیونی چاہیے، عبرت دا نشان انہاں کو بناونا چاہیے کہ یہ جو مقدس رشتہ کو بھی یہ لوگ پامال کریں، رشتہ دا احترام ہی ختم تھی گئی۔ یہ زندگی ہو سی ہوں جلے وہ جیل چ ول سی تا، کیا اس دے ساورے، اس دی سس اس دی قدر کرے سی، اس دی بیوی ان دی قدر کرے سی، اس دے جڑے بچے ہیں وہ ان دی قدر کرے سن کہ سارے پیو ساری نانی دے اتنے ڈاکا مار رہتا، محلے دے وچ کتنی تھو تھو تھی سی ہوں تے اگو والے حالات کو بھی پیش نظر رکھنا چاہیے۔ اللہ پاک ان لوگوں کو ہدایت دے، سیدھے رستے تے چلاوے، ساری تا یہ دعا ہے۔ بے روزگاری اتنی تھی گئی ہے جہاں کو حد ہی صاحب کو نہیں، ایک بے روزگاری کو ڈاکے تھی نا، تے دوجا اج کل کو پتہ ہے قانون تے بھی اتنا کو خاص عمل درآمد نہیں تھیندا، کوئی سزا نہیں ملتی، وینن کچھ جانا بات سارے کہے اسے نہ بنانیاں ضمانتاں تھی وینن، جڑے ضمانتاں کرا کے بہر آسن انہاں دے حوصلے بلند ہو سن۔ اگر دو چار بندہ کو قرار واقعی سزا مل ونجے جرائم دی ریشو گھٹ تھی ویسے۔ اللہ پاک تو سلامت رکھے دوستو، کل وقت انشاءاللہ ملسوں کہ نوی ویڈیو دے نال، کل تک اپنے میرا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے، اللہ حافظ۔